बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। जैसा कि आपके इल्म में है कि अपने इस चैनल के थ्रू हमारी कोशिश होती है कि आप तक कुछ न कुछ इंफॉर्मेटिव जरूर पहुंचाते रहा करें, कुछ न कुछ ऐसी चीज़ आप तक पहुंचाते रहा करें जो आपकी ज़िंदगियां बदलें, आपको कुछ न कुछ हमसे सीखने का मौका मिलता रहे। चुनांचे हर बार हमारी सबसे पहली दरख्वास्त यही होती है कि आप रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करना मत भूलें और फिर उसके बाद बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन वसूल होता रहे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ इस्लामिक टीचर की जानिब से एक नई वीडियो लेकर। आज मैं आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताऊंगी जिससे आप अपने दुश्मन को परेशान कर सकते हैं, अपने हाकिम को अपने ऊपर मेहरबान कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। सबसे पहले मैं आपको इससे जुड़ा एक वाक़या सुनाती हूँ। हज़रत बाबा फरीद गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह इस आयत मुबारका के हवाले से एक हक़ाइक़ बयान करते हुए फरमाते हैं कि एक बहुत ही ज़ालिम बादशाह था। उसके दिल में, उसके दिमाग में ये बात बैठ गई थी कि उसने खुदाई का नाउज़ बिल्लाह दावा करना है। उसने वज़ीर से पूछा कि ऐसा मैं क्या करूँ कि लोग मेरी खुदाई को माने। मैं अपनी खुदाई का दावा करना चाहता हूँ। वज़ीर बहुत मक्कार शख्स था। इसने कहा कि मैं आपको दो बातें बताऊँगा, अगर आपको करेंगे तो आप ज़रूर आपको फ़ायदा होगा। बादशाह ने कहा कि अगर ऐसी बात है कि इससे मुझे फ़ायदा होगा तो फिर तो मैं ज़रूर करूँगा, मुझे बताओ मुझे क्या करना है। वज़ीर ने कहा कि सबसे पहले आप ये करें कि जो भी अल्लाह ताला का जिक्र करने वाले लोग हैं पूरे शहर में, दानिशमंद जो हैं, उलमा हैं, उन सब को मौत की घाट उतार दें। किसी के दिल में इस्लाम का ख्याल भी नहीं आएगा तो फिर आपकी जो खुदाई का दावा है वो चल जाएगा। इस तरह बादशाह ने इसी तरह किया, उन सबको कत्ल करवा दिया। फिर उसने पूछा वज़ीर से कि अब मैं क्या करूं? तो उसने कहा जितने भी तालिब इल्म हैं इनको भी ख़त्म कर दीजिए। कोई इल्म सीखने वाला ही नहीं होगा, कोई अल्लाह का नाम लेने वाला ही नहीं होगा, सीखने वाला नहीं होगा, तो फिर तो आपकी खुदाई पक्की हो जाएगी। बादशाह ने इसी तरह किया कि सब जो तालिब इल्म थे उनको भी कत्ल कर दिया। शहर में गुमराही फैल गई। जब कोई इस्लाम को बताने वाला ही नहीं था तो बादशाह भी जो है वो दीन इस्लाम से फिर गया, उसने खुदाई का दावा कर दिया। किस्सा मुख्तसर में आपको यूँ बताऊँ कि बादशाह ने जो हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह हैं इनके भी पोते को गिरफ्तार कर लिया। वो जो मैं आपको आज आयत बताऊंगी, आपके साथ जो शेयर करूंगी, वो इस आयत को कसरत से पढ़ा करते थे। जब उनको बादशाह के सामने पेश किया गया तो बादशाह फौरन जो है वो तख्त से नीचे उतर गया और उनके कदमों में गिर गया और कहा कि मैं आपको जो है रिहा करता हूँ। इस बात से सब लोग जो थे वहाँ पे दरबार में वो बहुत ज़्यादा हैरान हुए। तो वज़ीर ने बादशाह से पूछा कि आखिर ऐसी क्या वजह है? उन्होंने तो आपसे कुछ नहीं कहा, ऐसी क्या वजह है कि आपने उनको रिहा कर दिया आप अपने तख्त से नीचे उतर के? तो उन्होंने कहा, बादशाह ने कहा कि जब मैं वो दरबार में आए तो मेरे इर्द गिर्द बहुत सारे सांप आ गए थे, अजदा आ गए थे जिनका मुंह ज़मीन से आसमान तक खुला हुआ था, बिल्कुल मुझे खाने को तैयार थे। जब मैंने इन अज़दा की तरफ देखा तो उन्होंने कहा कि जल्दी से इस बुज़ुर्ग को छोड़ दो वरना हम तुझे खा जाएंगे। फिर बाद में उस बुज़ुर्ग से पूछा गया कि आखिर क्या सबब था आपकी रिहाई का? तो उन्होंने यही आयत मुबारका बताई कि मैं इसको बहुत कसरत से पढ़ता हूँ। अल्लाह ताला आपकी भी जो जायज़ हाजात हैं उनको पूरा फरमाए। अब तो मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगी कि आपने भी किसी के साथ जो है वो नाइंसाफ़ी नहीं करनी, किसी के साथ ज़्यादती नहीं करनी, किसी का भी दिल नहीं दुखाना। ये आयत मैं आपको बता तो रही हूँ लेकिन साथ ये गुजारिश भी कर रही हूँ, आपने किसी का दिल नहीं दुखाना, क्योंकि दिलों में खुदा रहता है। कहीं किसी के दिल से ऐसी कोई बात ना निकल जाए जो आपकी सारी ज़िंदगी के लिए असर कर दे। जो मैं आपको वज़ीफ़ा बताऊंगी इंशाल्लाह वो ज़रूर इंशाल्लाह असर करेगा, 100% वो आप पे असर करेगा।
لیکن اس بات کا میں بار بار کہہ رہی ہوں، آپ نے خیال رکھنا ہے، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی میں نہ آ جائیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں، اگر آپ دشمن سے بدلہ لیں، ان کو پریشانی میں مبتلا کریں، تو دشمن کے سر سے آپ محفوظ ہوں، دشمن سے کسی بھی قسم کا آپ کو نقصان نہ ہو، جو آپ کو بہت زیادہ پریشان کرتا ہو، چاہے وہ آپ کے گھر سے ہو، چاہے کہ وہ آپ کے کہیں باہر سے ہو، وہ آپ کو بہت زیادہ تنگ کرتا ہو، تو بالکل بھی آپ کو انشاءاللہ تنگ نہیں کرے گا۔ آپ یہ وظیفہ کریں گے تو وہ انشاءاللہ آپ کے قدموں میں ہوگا، اللہ تعالیٰ آپ کی غیب سے مدد کریں گے۔ جب وہ آپ کو پریشان کرنے کی کوشش کرے گا، وہ آپ کو بالکل پریشان نہیں کر سکے گا، وہ آپ سے کئی گنا زیادہ خود پریشان ہوگا۔ آپ کے دشمن کی زبان بندی ہو جائے گی، وہ کسی بھی قسم کا آپ سے بدلہ نہیں لے سکے گا، انشاءاللہ وہ آپ کے قدموں میں ہوگا۔ یہ جو وظیفہ ہے، یہ دشمنوں کو تکلیف دینے والا وظیفہ ہے، ان کو عذاب دینے والا وظیفہ ہے۔ تو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے نماز کی پابندی کرنی ہے، کیونکہ نماز کی پابندی ہر عمل کے لیے ضروری ہے، کیونکہ آپ کا جو رابطہ ہے وہ اللہ تعالیٰ سے مضبوط ہونا چاہیے۔ آپ نے سچے دل سے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ وظیفہ کرنے کے دوران میں دل میں کوئی بھی شک و شبہات نہیں ہونا چاہیے۔ عمل کرتے ہوئے آپ کا جس مقصد کے لیے آپ عمل کر رہے ہیں، صرف آپ کے دماغ میں وہی ہونا چاہیے، اس کے علاوہ آپ نے اپنے دماغ میں کوئی بھی بات نہیں لانی۔ تو عمل آپ نے بالکل تنہائی میں کرنا ہے، بالکل تنہائی میں، کوئی بھی آپ کے پاس نہیں ہونا چاہیے۔ عمل کرنے کے لیے آپ نے رات کو جب سب سو جائیں اس وقت اٹھنا ہے، تقریباً 12 بجے کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ آپ نے وضو بنا کر 6 رکعت جو ہے وہ نفل پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے 664 مرتبہ اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے، 664 مرتبہ اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ۔ اس کے اول و آخر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، 11 دفعہ اول پڑھنا ہے، 11 دفعہ آخر میں پڑھنا ہے۔ درود شریف یہ ہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پھر میں آپ کو بتا دیتی ہوں آپ نے کیا کرنا ہے۔ 6 رکعت نماز نفل پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے، اس کے درمیان میں آپ نے 664 مرتبہ اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے: فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ۔ اس عمل کو آپ نے 21 دن تک کرنا ہے، انشاءاللہ 21 دن تو بہت زیادہ ہیں، آپ کو کچھ ہی دن میں اس کا فرق پتہ چل جائے گا، اس آیت کا جو ہے وہ کرشمہ آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جن لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کیجئے، زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل اسلامک ٹیچر۔ دعا میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔
اگر آپ کو ہماری یہ ہوئی ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجیے، کیونکہ آپ کا ایک چھوٹا سا کلک جو ہے وہ کسی کی زندگی سنوار سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم آپ سے یہ گزارش کریں گے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے ہمارے سبسکرائبر بن جائیں، اور اس کے بعد بیل آئیکن کو پریس کرنے سے آپ ہماری اپلوڈ ہونے والی ہر ویڈیو کو بآسانی حاصل کر سکتے ہیں۔